बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं। आज के लेसन में हम सीखेंगे मुख्तसर और आसानी जुमले। वो काटता है एर श्नाइडेट। एर श्नाइडेट वो काटता है। वो दर्जी है एर इस्त श्नाइडर। एर इस्त श्नाइडर वो दर्जी है। श्नाइडर दर्जी को कहेंगे। वो तैयार करता है एर बेराइटेड फॉर। एर बेराइटेड फॉर वो तैयार करता है। पेंट और शर्ट होजे und हेम्ड। होजे und हेम्ड पेंट और शर्ट। होजे पेंट हेम्ड शर्ट कमीज। वो अमीर है एर इस्त राइख। एर इस्त राइख वो अमीर है। वो गरीब है एर इस्त आर्म। एर इस्त आर्म वो गरीब है। वो काटता है एर श्नाइडेट। वो दर्जी है एर इस्त श्नाइडर। वो तैयार करता है एर बेराइटेड फॉर। पेंट और शर्ट होजे und हेम्ड। वो अमीर है एर इस्त राइख। वो गरीब है एर इस्त आर्म। एर इस्त आर्म वो गरीब है। वो लेट है एर इस्त स्पाट दरान। एर इस्त स्पाट दरान वो लेट है। उसके पास है एर हार्ट। एर हार्ट उसके पास है। कुत्ता और घोड़ा। कुत्ता और घोड़ा einen Hund und ein Pferd। einen Hund und ein Pferd कुत्ता और घोड़ा। वो ढूंढता है एर सुख्त। एर सुख्त वो ढूंढता है। ज़ूखन होता है ढूंढना, तलाश करना। एर सुख्त वो ढूंढता है, तलाश करता है। वो लाता है एर ब्रिंग्त। एर ब्रिंग्त वो लाता है, ब्रिंगन लाना। एर ब्रिंग्त वो लाता है। एक पिज़्ज़ा और मछली ein Pizza und Fisch। ein Pizza und Fisch एक पिज़्ज़ा और मछली। वो लेट है एर ist spät dran। उसके पास है एर हार्ट। कुत्ता और घोड़ा einen Hund und ein Pferd। वो ढूंढता है एर सुख्त। वो लाता है एर ब्रिंग्ट। एक पिज़्ज़ा और मछली ein Pizza und Fisch। वो खरीदता है एर कौफ्ट। एर कौफ्ट वो खरीदता है। कौफन होता है खरीदना। एर कौफ्ट वो खरीदता है। दूध और दही मिल्क und योगर्ट। मिल्क und योगर्ट दूध और दही। योगर्ट दही। मिल्क दूध। वो अदा करता है एर ज़ाल्ट। एर ज़ाल्ट वो अदा करता है। नकद और कार्ड के साथ mit Bargeld oder Karte। mit Bargeld oder Karte कार्ड के साथ या नकद। बारगेल्ड नकद को कहेंगे। oder या। वो बोल सकता है एर कान शप्रेखन। एर कान शप्रेखन वो बोल सकता है। सिर्फ एक ज़बान नूर आइने शप्राखे। नूर आइने शप्राखे सिर्फ एक ज़बान। वो ख़रीदता है एर काउफ्ट। दूध और दही मिल्क und योगर्ट। वो अदा करता है एर ज़ाल्ट। नकद और कार्ड के साथ mit Bargeld oder Karte। वो बोल सकता है एर कान शप्रेखन। सिर्फ एक ज़बान नूर आइने शप्राखे। नूर आइने शप्राखे सिर्फ एक ज़बान, यानी सिर्फ एक ज़बान वो बोल सकता है, इसके अलावा उसे कोई ज़बान नहीं आती। नूर आइने शप्राखे सिर्फ एक ज़बान। वो बदसूरत है एर इस्त हेसलिख। एर इस्त हेसलिख वो बदसूरत है। वो पड़ोसी है एर इस्त ein नाखबार। एर इस्त ein नाखबार वो पड़ोसी है। वो दाखिल होता है एर ट्रिट आइन। एर ट्रिट आइन वो दाखिल होता है, वो एंटर होता है। वो पूछता है एर फ्राग्त। एर फ्राग्त वो पूछता है। वो इंडियन है एर इस्त इंडर। एर इस्त इंडर वो इंडियन है। वो बीमार है एर इस्त क्रांक। एर इस्त क्रांक वो बीमार है।
وہ دوست ہے er ist ein Freund er ist ein Freund وہ دوست ہے وہ بیٹھتا ہے er sitzt وہ بیٹھتا ہے وہ آپ کو جانتا ہے er kennt dich وہ تمہیں جانتا ہے وہ آپ کو جانتا ہے er kennt dich وہ بینک میں ہے er ist in der Bank وہ بینک میں ہے وہ سلام کرتا ہے er grüßt وہ سلام کرتا ہے اسے کرنا ہے er muss es tun اسے کرنا ہے اسے جانا ہے er muss gehen اسے جانا ہے اسے آرام کرنا ہے er muss ausruhen اسے آرام کرنا ہے اسے ریسٹ کرنی ہے وہ بیٹھتا ہے er sitzt وہ آپ کو جانتا ہے er kennt dich وہ بینک میں ہے er ist in der Bank وہ سلام کرتا ہے er grüßt اسے کرنا ہے er muss es tun اسے جانا ہے er muss gehen اسے آرام کرنا ہے er muss ausruhen اسے آرام کرنا ہے اسے ریسٹ کرنی ہے وہ ختم کر سکتا ہے er kann fertig werden وہ ختم کر سکتا ہے وہ ڈرائیو کر سکتا ہے er kann fahren وہ ڈرائیو کر سکتا ہے یعنی وہ گاڑی چلا سکتا ہے وہ جا سکتا ہے er muss weglaufen وہ جا سکتا ہے وہ پکا سکتا ہے er kann kochen وہ پکا سکتا ہے وہ استعمال کر سکتا ہے er kann benutzen وہ استعمال کر سکتا ہے وہ جواب دے سکتا ہے er kann antworten وہ جواب دے سکتا ہے وہ ختم کر سکتا ہے er kann fertig werden وہ ڈرائیو کر سکتا ہے er kann fahren وہ جا سکتا ہے er muss wegfahren وہ پکا سکتا ہے er kann kochen وہ استعمال کر سکتا ہے er kann benutzen وہ جواب دے سکتا ہے er kann antworten وہ جواب دے سکتا ہے تو دوستو آج کے لیسن کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے ضرور کچھ نہ کچھ بلکہ بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں اپنے ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھیں ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے اللہ حافظ auf Wiedersehen گڈ بائے نئے دوست سبسکرائب اور لائک ضرور کریں کیونکہ اس چھوٹی سی ویڈیو کے پیچھے ہماری بہت سی محنت شامل ہوتی ہے اللہ حافظ auf Wiedersehen